अस्सलाम वालेकुम जी, आप फेस टू फेस देख रहे हैं। मैं हूं मोहम्मद अकबर बाजवा। मैं हूं शहजाद हुसैन बट। वेलकम टू द शो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को साल से ज़्यादा का वक्त गुजर चुका। लास्ट जो जलसा लाहौर में किया था उसमें इमरान खान मौजूद थे। उस वक्त भी आपको याद होगा हमजा शहबाज साहब की पंजाब में हुकूमत थी और उसमें भी बहुत सी रुकावटें लगाई गई थी, लेकिन उसके बाद तो खैर बिल्कुल इजाज़त ही नहीं मिली। अदालती अहकामात के बावजूद इजाज़त नहीं थी मिल रही। आज जलसे की इजाज़त दी गई लाहौर में। अच्छा, वो जो मकाम जिस जगह पे जलसे की इजाज़त मिली, ये काना के करीब वो सब्ज़ी मंडी जहाँ पे हमने खुद विज़िट करके देखा है, वहाँ पे मतलब एक इंतहाई वो ऐसी जगह के वो चटियल मैदान भी नहीं आप उसको कह सकते। कई जगह पे कीचड़, वहाँ पे काफ़ी इतनी मिट्टी, वहाँ पर दरख्त वहाँ पे मौजूद कोई नहीं, साया वहाँ पर कोई मौजूद नहीं था, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स वहाँ पे थे। और फिर एक बड़ी कमाल चीज़ ये हुई कि पिछली दफ़ा संगजानी के जलसे में तो आपको याद है 5 से 7 बजे तक इजाज़त दी गई थी, अब 3 से 6 बजे तक इजाज़त दी गई। गर्मी टेम्परेचर देखें तो कोई बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन ये मौसम, ये जो महीना चल रहा है, ह्यूमिडिटी हबस बहुत ज़्यादा था और उसके बावजूद वहाँ पे लोग मौजूद थे। फुटेजेस आप देख सकते हैं जो हम आपको दिखा रहे हैं थोड़ी देर पहले की जलसागाह की। 6 बजे जो डीजे था, बट साहब वो डीजे के सर पे पहुंच गई पुलिस के। डीजे सिस्टम, असल में डीजे ने साउंड सिस्टम आकर बंद कर दिया और माइक पर ऐलान किया कि जलसा का इख्तिताम हो गया है, आप घरों को चले जाएंगे। इंतहाई दुख और अफसोस की बात है, मैंने जिंदगी में पहली दफा बाजवा साहब देखा है डीजे स्टेज पर आके अनाउंसमेंट कर रहा है कि आप चले जाए। तो पुलिस उसके ऊपर खड़ी हुई थी ना, वो तो यही होना था। अच्छा, फिर दूसरा बत्तियां भी वहां पे बंद कर दी। अभी भी वहां पे लोग मौजूद हैं। मैं चाहूंगा प्रोड्यूसर साहब जरा वो फुल स्क्रीन ताजा फुटेज भी दिखा दें, इस वक्त के मामलात क्या हैं। सबसे अहम बात बाजवा साहब, अल्लाह पाक रहम करे, इस वक्त ये जो आपकी मेरी 15-20 मिनट की गुफ्तगू है इंतहाई अहम है। वहां पर जो जलसागाह में अफराद हैं, लाइटें बंद हैं, सैकड़ों खवातीन हैं, बच्चे हैं, यार वो बाजवा साहब घर कैसे जाएंगे? जी जी, इस वक्त तो कोई भी ऐसी खुदा ना खासा सूरत पैदा हो सकती है जो एक बड़ा सानिया हो सकता है। मैं इंतजामिया से फौरी अपील करता हूं कि वहां पर जो अफराद मौजूद है उन्होंने घरों में जाना है। अगर लाइट पंडाल की बंद हो गई है तो वो घर को कैसे जाएंगे? बिल्कुल ठीक बात है। अच्छा नहीं, उसमें भी ये है कि पीटीआई तो ये कह रही है कि जलसा अभी खत्म नहीं हुआ, आप यहीं पर मौजूद रहें। लाइट्स वगैरह चूंकि उनके पास अपना जनरेटर था और जनरेटर को भी उन्होंने बंद करवा दिया। ये देखें, स्टेज पुलिस ने वहाँ पे खाली करवाया। अच्छा, फिर उसके अलावा अभी थोड़ी देर पहले अता तारड़ साहब फरमा रहे थे कि जनाब बंदे नहीं मिले। दिन भर असमा बुखारी साहिबा ने भी कहा कि 2-3 हज़ार बंदा ही था। वहाँ पे मौके पे सूरत हाल क्या थी वो भी हम जानेंगे, अपने रिपोर्टर से भी पूछेंगे इसमें कितनी सदाकत है, जो कि गलत बात है। मुझे एक चीज़ की समझ नहीं आती और वो ये कि ये हुकूमत किस दौर में रह रही है शहजाद हुसैन भट्ट साहब। ये सोशल मीडिया का दौर है, लोगों को पता चल जाता है, वो आके बताएं कि जनाब हमने तो तमाम रास्ते खुले रखे और उसके बावजूद यहाँ पहुंचा कोई नहीं। हर शहर से, हर जिले से हमने तो आने दिया लोगों को। देखें जनाब ये ड्रोन शॉट देखें, वो सुबह का ड्रोन शॉट निकाल के दिखा रहे थे और उनका ख्याल है कि लोग इस चीज़ को मान लेंगे। मुझे याद आ गया अता तारड़ साहब ना आज के परवेज़ रशीद हैं, जो परवेज़ रशीद 2010 में थे। आपको याद है पीटीआई का मीनार पाकिस्तान पे पहला जलसा जो इमरान खान साहब ने किया था, जो बहुत बड़ा जलसा हुआ था, गालिबन 30 अक्टूबर डेट थी। उस वक्त भी आपको याद है परवेज़ रशीद साहब ने क्या कहा था? 5000 लोग थे यहाँ पे। कुर्सियों की जब आपको याद है वो काउंटिंग शुरू हो गई थी कि 5000 कुर्सियां लगी थी। बाजवा साहब बात आपके दोस्त हैं भट्ट साहब, अता तारड़ साहब, अज़मा बुखारी साहिबा आपकी अच्छी अलैक सलैक है। कभी आप ही उन्हें बताएंगे कि किस दुनिया में रहते हैं, क्यों ऐसी बात करते हैं? बात ये है जो आप बात कह रहे हैं ना, वो अपनी जगह पे एक है, लेकिन इसको, इस सारी आज के वाक़े को आप दो निगाह से देखें। एक तो देखें हुकूमत की जानिब से जो रवैया अपनाया गया है वो क्या सख्त तो नहीं? हाँ वो सख्त है बाजवा साहब, इंतहाई सख्त रवैया अपनाया गया। इसी के साथ दूसरा पॉइंट भी आपको देखना पड़ेगा कि पीटीआई की जो क़यादत है वो 3 हिस्सों में बटी हुई है। जलसे की स्टेज के ऊपर कोई बेहंगम ट्रैफिक थी, किसी को किसी ने बताया अहमद खान बच्चर ने कब आना है, किसने माइक पे बैठना है, किसने कुछ कुर्सी पे बैठना है। और यार एक आम आदमी जिसकी, माफ कीजिएगा, सिर्फ ये मसला है कि उसने देखना है वॉइस को कंट्रोल करना है, जिसको आप डीजे कहते हैं, वो डीजे आके अनाउंसमेंट कर दे। एक दूसरी बात, आपको लाइट का प्रॉपर इंतजाम किया जाना चाहिए था। 2 और आखिरी तीसरी बात, मैं उन बंदों को भी सलाम पेश करता हूं जो कल जाकर बड़के मार रहे थे कि हमने डीसी के साथ एक मुआहदा कर लिया। बे क्यों मुआहदा कर लिया? 3 से 6 बजे का मुआहदा कैसे कर लिया तुमने? जलसे होते ही रात गए तक है।
اور پی ٹی اے کی تو یہ روایات ہے کہ وہ رات کو جلسے کرتی ہے. انہوں نے روایات تو بالکل ہیں, انہوں نے معاہدہ نہیں کیا, وہ اس چیز پہ مانے نہیں تھے. یہ ڈی سی صاحب نے, پنجاب حکومت نے ایکچولی کہا کہ بھائی جان انتظامیہ نے لاہور کی کہ اتنے بجے تک کا یہ آپ کو ٹائم دیں گے. اس کے بعد ان کی کوشش تھی کہ ری نیگوشیٹ اس کو کیا جائے. اچھا, پھر لاہور کے انٹری ایگزٹ پوائنٹس سیل کر دیے, سڑکیں اس وقت لاہور کے اندر چوک ہیں. جو لوگ لاہور میں انٹر ہونا چاہتے ہیں, جو ایگزٹ ہونا چاہتے ہیں, ذرا سوچئے کہ کتنے سارے لوگ ایسے ہو سکتے ہیں جو جلسے کو چھوڑ کے ان کی اپنی ایمرجنسی کیسی ہو سکتی ہے, لوگوں کی زندگیاں داؤ پہ لگ سکتی ہیں. بھٹی موجود ہے اس وقت. ایگزیکٹلی, میں وہی کہہ رہا تھا. بھٹی صاحب ہمارے ساتھ ہیں, بابو صاحبو کے پاس ہے میرا خیال ہے, جو لاہور کا انٹری پوائنٹ ہے ایک. جی عدنان, آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آواز آ رہی ہے مجھے. اچھا عدنان, یہ بتائیں کہ یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے خبر دی, پھر فوٹیجز بھی ہم نے دیکھی کہ لاہور کا انٹری پوائنٹس خاص طور پہ جو موٹر وے سے آنے والا ہے وہ مکمل سیل کر دیا گیا. یہ سیل ہونے کے بعد اس وقت کی صورتحال وہاں پہ کیا ہے؟ اس وقت سڑکیں تو بالکل ٹوٹل چوکڈ اور جیمڈ ہوں گی جیسے تھوڑی دیر پہلے آپ بتا رہے تھے. جی بالکل, جس طرح کانا میں پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ ہو رہا ہے اور ظاہر ہے کہ ان کے جو کارکنان ہیں, ان کی قیادت ہے جو دوسرے اضلاع سے لاہور میں داخل ہونی تھی, 3 گھنٹے قبل جو ہے تمام لاہور کے داخلی خارجی راستوں کو مکمل طور پر سیل کر دیا گیا ہے. کنٹینرز لگا کر دونوں اطراف میں اس کو مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے. جو شہری ہیں وہ بھی خوار ہو چکے ہیں, گاڑیوں کے اندر فیملیز موجود ہیں, خواتین بچے جو ہیں وہ محبوس ہو کر رہ گئے ہیں. کسی نے ایئرپورٹ پہ جانا تھا, کسی نے ریلوے اسٹیشن جانا تھا, اور کوئی جو ہے وہ مریض کو اسپتال لے کے جا رہا تھا. لیکن یہاں پہ اس وقت بہت برا حال ہے کیونکہ جو ٹریفک ہے وہ چوک ہو چکی ہے. نہ لاہور میں کوئی داخل ہو سکتا ہے اور نہ لاہور سے کوئی باہر جا سکتا ہے. اور یہ تمام انتظامات جو ہیں وہ پولیس کے ہاتھ میں ہیں, جن کو یہ کہا گیا ہے کہ ان کو حکم ہے کہ کوئی بھی قافلہ جو تحریک انصاف کا, یہ سیاسی جماعت کا ہے, وہ لاہور میں داخل نہیں ہونا چاہیے. جس کو مد نظر رکھتے ہوئے موٹر وے اور جو رنگ روڈ ہے اس کو جگہ جگہ پر مکمل طور پر سیل کیا گیا ہے. اور نہ صرف بابو صابو ٹول پلازے پہ کنٹینرز کھڑے کیے گئے ہیں دونوں طرف میں, بلکہ ہر 2 کلومیٹر کے بعد جو کنٹینرز ہیں وہ لگائے گئے ہیں تاکہ نہ کوئی لاہور میں آ سکے اور نہ جا سکے. اور پچھلے 3 گھنٹے سے یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ جو فیملیز ہیں وہ گاڑی کے اندر ہی موجود ہیں, نہ ان کو نکلنے دیا جا رہا ہے. اور کئی ہمیں جو ہے وہ پولیس سے ویسے تکرار بھی دیکھنے میں, ویسے تو انتظامیہ کہتی ہے نا کہ 6 بجے تک کا ٹائم تھا, 6 بجے ہم نے آپ کو کہا کہ آپ بس شارپ 6 بجے آن ڈاٹ آپ ختم کریں اور نکل جائیں. یہ ہم نے سنگجانی میں بھی دیکھا تھا, لیکن یہ اس سے پہلے ہی انہوں نے راستے سیل کر دیے, یہ بتا رہے ہیں آپ. جی بالکل, جس طرح سی ایم کے پی کے علی امین گنڈا پور نے یہ اعلان کیا تھا کہ وہ بھی جلسے میں پہنچ رہے ہیں, تو اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے تمام تر انتظامیہ, پولیس اور حکومت نے یہ پلان تشکیل دیا تھا خفیہ طور پہ کہ ان کو یہاں پہ نہیں آنے دیا جائے گا, اور ان کے ساتھ جو ایک بڑا قافلہ تھا اس کو بھی یہاں پہ داخل نہیں ہونے دیا جائے گا. بابو صابو, کالا شاہ کاکو اور اسی طرح لاہور کے داخلی خارجی جو راستے ہیں جہاں پر ٹھوکر نیاز بیگ بھی ہے, وہاں پہ بھی موٹر وے جو ہے وہ اترتی ہے, تو وہ مکمل طور پر پولیس کی بھاری نفری وہاں پہ تعینات کر کے اس کو کنٹینرز لگا کر, خاردار تارے لگا کر مکمل بند کر دیا گیا ہے. اور جو وہاں پہ اطراف کی آبادی ہے, جو شہری ہیں, وہ بھی وہاں سے گزر نہیں سکتے. ان کو یہ کہا گیا ہے کہ تقریباً 10 بجے تک ان کو یہاں پہ انتظار کرنا پڑے گا. دوسری جانب آپ نے جو بات کی, ظاہر ہے کہ ڈپٹی کمشنر کے ساتھ جو ان کی شرائط ہوئی تھی تحریک انصاف کی قیادت کی کہ 3 سے 6 بجے کا وقت جو ہے وہ درکار ہوگا. شہزاد حسین بٹ صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ جب جو جلسہ گاہ ہے وہاں پہ ظاہر ہے کہ تحریک انصاف کا جلسہ ہمیشہ رات کو ہوتا ہے اور مغرب کے بعد یہ شروع ہوتا ہے, یہ تقریباً 10 بجے تک جاتا ہے, تو پھر کس طرح انہوں نے صرف 3 سے 6 کا ٹائم جو ہے وہ ان کے ساتھ معاہدہ کیا ہے. یہ ناممکن تھا کیونکہ آپ کو آتے ہوئے اسلام آباد سے تقریباً 3.5-4 گھنٹے درکار ہوتے ہیں, اور تو یہ پھر قافلہ جو ہے علی امین گنڈا پور کی قیادت میں وہ تو پشاور سے آ رہا ہے, تو ٹائم تو درکار ہونا ہی ہونا ہے. بات یہ ہے کہ اتنی گرمی کے اندر دن میں کون جلسہ کر سکتا ہے. دوپہر کے ٹائم پہ فیملیز, خاص طور پہ خواتین وہاں پہ بڑی تعداد میں جو جلسہ گاہ جو دی گئی وہاں پہ موجود تھیں. علی امین کے بارے میں تو میں نے سنا ہے کہ وہ ابھی تھوڑی دیر پہلے رپورٹ ہی ہوا ہے کہ وہ لاہور انٹر ہو گئے ہیں, اور رکاوٹیں جیسے وہ کہہ رہے تھے نا کہ میں ہٹا کے بھی آ جاؤں گا, تو یہی معاملہ ہوا ہے. عدنان, آپ اچھے رپورٹر ہیں, آپ یہ بتائیں, کرائم کی بیٹ بھی کرتے ہیں, کہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ جو گاڑیوں کی لمبی تعداد ہے ان افراد کا کیا کہنا ہے. ایک دوسرا میں آپ سے پوچھنا یہ چاہوں گا کہ کیا اس وقت مجھے اطلاع ہے کہ کوئی ایف آئی آر کا اندراج بھی ہو رہا ہے, اس کے بارے میں کوئی تفصیل ہے آپ کے پاس؟ جی بالکل, آپ
आपकी दोनों बातें बिल्कुल दुरुस्त हैं। एक तरफ जो खिलाफ वर्जी की गई है कि 6 बजे के ऊपर टाइम हो चुका है, तो जो मेन क़यादत है, जो ऑर्गेनाइजर हैं तहरीक इंसाफ के, उनके खिलाफ कानूनी चाराजोई अमल में लाई जा रही है। उनके खिलाफ ना सिर्फ मुकदमात होंगे बल्कि पकड़ दकड़ का सिलसिला भी अनकरीब कुछ देर बाद शुरू कर दिया जाएगा। और पुलिस अफसरान से हमारी बात हुई, उनका ये कहना था कि जो भी कानून की खिलाफ वर्जी करेगा तो कानून हरकत में आएगा और FIR लाजमी होगी और उसके बाद गिरफ्तारी भी अमल में लाई जा सकती है। और दूसरी जानिब जो आपने सवाल पूछा कि गाड़ियों की लंबी कतारें हैं, बिल्कुल गाड़ियों की इतनी तवील कतारें हैं, उसमें जो तहरीक इंसाफ के कुछ लोग जो दूसरे जिला से आ रहे थे वो तो मौजूद हैं ही, जाहिर है कि उन्होंने जलसागाह में पहुंचना है, लेकिन उसके साथ साथ जो शहरी हैं जिन्होंने शादियों पे जाना है, जिन्होंने अस्पताल जाना है, एयरपोर्ट जाना है, जिनकी फ्लाइट है, वो सारे महबूस होकर रह गए हैं पिछले 3 घंटे से। और यहाँ पे ट्रैफिक का बहुत बुरा हाल है। बाबू साहब इंटरचेंज, उसके साथ रिंग रोड, फिर बंद रोड, इसको मुकम्मल तौर पर चारों तरफ से जो है वो कंटेनर्स लगा दिए गए हैं, किसी को आने जाने नहीं दिया जा रहा। और जो शहरी हैं, अदनान ने बता दी है। थैंक यू अदनान भट्टी, आप तफसील से हमें आगाह कर रहे थे। अभी ये मैं अर्ज कर रहा था कि थोड़ी देर पहले टीवी स्क्रीन पर आपने देखा होगा, इससे बिल्कुल एक ऑपोजिट सूरत हाल वजीर इत्तलात गलत इत्तलात दे रहे थे, अता तारड़ साहब जो बता रहे थे, लेकिन उससे पहले ही लाहौर की एंट्री एग्जिट पॉइंट सील कर दिए, जगह जगह पे कंटेनर्स लगा दिए गए। अब आगे सूरत हाल इस वक्त डेवलप हो रही है बिकॉज अली अमीन गंडापुर इज एंटरिंग लाहौर, वो हो तो चुके हैं एंटर। हुकूमत चाह क्या रही है इस सब मामले के अंदर, और PTI का जो रिस्पॉन्स खासतौर पर लीगल फ्रंट पे इन सब मामलात को लेके क्या होगा। जैसे संजानी में था, ये उससे कुछ ज्यादा मामला होने जा रहा है, जो अभी जिसकी तरफ शहजाद हुसैन भट्ट साहब भी इशारा कर रहे थे। एक ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं। इख्तियार वली साहब हमारे साथ होंगे, PMLN के रहनुमा, और अहमद अवैस साहब हमारे साथ होंगे रिप्रेजेंटिंग PTI आफ्टर दिस ब्रेक। आईनी तरमीम होना थी तो रात 12 बजे तक, आधी रात तक का पार्लियामेंट खुली हुई थी और हुकूमत आनिया जानिया वो सब मामलात लगे हुए थे। जलसे का मामला है तो वो रात तक नहीं जा सकता, ये पता नहीं हुकूमत की एक मंतक है कि पता नहीं। उसके बाद पहले संजानी में आपने देखा 7 बजे तक का टाइम, लाहौर में 6 बजे तक का टाइम। जलसे उमूमन रात को होते हैं, तमाम पार्टीज हमेशा करती रही हैं। हुकूमत को जो चीज़ माने है कि वो इजाज़त ना दे और इस तरह के मामलात में रखना डाले, समझ उससे मामला एक ही आता है, क्योंकि हालात अब उस नहज तक आ चुके हैं, वहां तक पहुंच चुके हैं जहां पे आगे टकराव इनेविटेबल नजर आ रहा है कि ऐसा अब होगा। जाहिर है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को स्पेस मिलेगी, हुकूमत को उससे अपने लिए खतरा महसूस होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑन द अदर हैंड उस नहज पे आ चुकी है कि उन्हें लग रहा है कि इसके अलावा अगर वो जो जिस पे आज दिन भर तनकीद भी होती रही कि इमरान खान साहब ने कहा ये डू और डाई है, तो मामला ये है कि उन्हें भी ये नजर आ रहा है कि इस वक्त अगर हमने प्रेशर एक्सर्ट ना किया तो फिर हमें भी रिलीफ नहीं मिलेगा और हम भी अपने मुतालिबात, रिलीफ से मुराद मेरी मुतालिबात जो मनवाना चाहते हैं वो हम नहीं करवा सकेंगे। तो सूरत हाल आगे कशीदा होती, कोलिजन की तरफ जाती ही नजर आ रही है। हमारे साथ अहमद अवैस साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और इख्तियार वली साहब मौजूद हैं, PMLN के रहनुमा। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। मैं चूंकि आपकी पार्टी पंजाब में सेंटर में गवर्नमेंट में है इख्तियार वली साहब, तो आई विल स्टार्ट विद यू। ये कभी हमने देखा नहीं है, आपकी जमात ने कभी किए हैं दिन के टाइम पे जलसे, और आपको एक आ गया हो कि सिर्फ 3 घंटे की या 2 घंटे की ब्रैकेट है इसी में करें, और 1 मिनट ऊपर हुआ तो उस पर 8-8, 10-10 पर्चे, और वो भी ऐसे मज़हक़ा खेज कि समझ आए, नजर आए कि मकसद ही पर्चा करना था। थैंक यू वेरी मच अकबर भाई। सबसे पहले तो मैं आपको ये याद दिलाऊं कि अगर आप इसको कंपेयर करते हैं हमारे जलसों के साथ, तो जो हमें लिवरेज दी गई है, तो फिर तो ये एक अलग कहानी और अलग दास्तान है। हमें तो जलसा ही नहीं करने दिया गया। कब सर? हमें तो PDM के प्लेटफॉर्म पे जलसे नहीं करने दिए गए। हमने तो लियाकत बाग में जलसा करना था तो वहां पे तो पानी छोड़ दिया गया था। खैबर पख्तूनख्वा में अगर आप आ जाएं तो यहाँ पर तो कल परसों मुंतखब नाज़िमीन जलसा कर रहे थे सूबाई असम्बली के सामने एहतजाज के लिए, उनके सर तोड़कर और फोड़कर वापस घर भेजा गया। इनको तो 3 से 6 बजे दिया गया है। आप असल बात पे आए ना। असल बात यह है, कहानी ये है कि आज से 14 साल पहले मीनार पाकिस्तान से जिस कहानी का आगाज हुआ था वो आज काना रोड पर मवेशी मंडी पे खत्म हुआ। पूरे पाकिस्तान की PTI को बुलाया गया था। ये खैबर पख्तूनख्वा के जो 11 साल से यहाँ पर हुकूमत में है PTI, तो यहाँ के अरब क्रूज हो गया। 2800 अरब रुपए के ये पैसे डकार गए हैं ये इन्हीं जलसों पे। अगर मुझसे
छह बैसियत 2800 अरब रुपए या सूबा जो 1200 अरब का मकबूज है, क्यों हुआ है? अली अमीन जैसे लोग पहले महमूद खान, उससे पहले परवेज खान से पैसे उठाओ और चलो चलो इस्लामाबाद चलो, चलो तो चलो। हमारे आपका मतलब है 28 अरब रुपया उन्होंने कई जलसों पे खर्च कर दिया। टाइम दे दिया गया कि 3 से लेकर 6 बजे आवाज का, हाँ मेरा ख्याल है सर अब वो हमारे सारे जलसे जितने हुए हैं आप उठा लें, मोर देन 95% इख्तियार साहब आपकी ना ऑडियो डिस्टॉर्ट हो रही है, मुझे लग रहा है कुछ सिग्नल्स का इशू है। कहूंगा फिर आप सवाल आपकी बात यहीं से हम करेंगे क्योंकि आप ही की बात सही तरह से आ नहीं पा रही, आपकी आवाज नहीं हम सही तरह सुन पा रहे, तो एक जरा प्लीज वो चेक कर लीजिएगा, ये वो क्योंकि वो इंटरनेट कनेक्शन होता है, कॉल वगैरह ना गालिबन आ रही है होगा। अहमद अवैस साहब तक पे जाते हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करते हैं। बहुत शुक्रिया अहमद अवैस साहब, आपने वक्त दिया है। ये बताएं कि ये तो सूरत हाल यूं ही अब आगे चलती नजर आ रही है, आप लोग परसिस्टेंट हैं कि आपने जलसे करने हैं, आपने एजिटेशन करनी है, आईनी कानूनी हक है, ठीक है, लेकिन उसकी जो काउंटर स्ट्रैटेजी गवर्नमेंट की नजर आ रही है वो ये कि इजाजत दो और एक ऐसे कंडीशंस, प्री कंडीशंस के साथ दो कि उसके बाद फिर पर्चे, वो जैसे 140 पर्चे पहले हो गए थे, 9 मई से भी पहले हो गए थे बहुत सारे, उसके बाद अब लग रहा है कि ये एक और सीरीज ऑफ FIR जो है ना वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के खिलाफ, चूंकि आप जहां पर्चा करेंगे 8-9 FIRs वहां पे हो जाएंगी। अदालतों का हुक्म है लेकिन कि आपको इजाजत दी जाए, लेकिन ये इख्तियार उनके पास है, तो सूरत हाल तो इधर को जा रही है, इसका काउंटर क्या हो सकता है आपके पास? इसके बाद देखिए सवाल तो ये है कि क्या इस तरह से ये कंडे अगर ये शुरू करेंगे तो क्या इससे ये रोक लेंगे? कुछ भी ना रोक सके। इन्होंने क्या कुछ नहीं किया। जब इलेक्शन होने थे 8 फरवरी को, उससे पहले बंदे गिरफ्तार करके अंदर रख छोड़े और 1 साल उनको उसी तरह बंद रखा, कोई ट्रायल उनका नहीं हुआ और वो बंद रहे। ऑन दी अदर साइड इमरान खान के खिलाफ जो केस थे वो 10 दिन के अंदर 3 केसों के फैसले सुना के उसको 15 साल 14 साल से लेके और 5 साल तक की मुख्तलिफ केसेस में सजा सुना दी। तो उनका ख्याल था कि अब ये कौम मुतनफर हो जाएगी और बददिल हो जाएगी कि बस इनका लीडर तो गिरफ्तार हो गया, अब बाहर नहीं निकलता तो वोट नहीं देंगे उसको। पार्टी तोड़ दी, सिंबल ले लिया उससे। लेकिन लोगों ने, आपने देखा कि इस कौम के जहाँ इतनी बड़ी परसेंटेज जो है अनपढ़ लोगों की है, देहाती हैं, वो किस तरह से ढूंढ ढूंढ के उन्होंने कि इमरान खान का कौन कैंडिडेट जो है, उनकी पार्टी का कैंडिडेट कौन आजाद खड़ा हुआ। और वो आगे जो सूरत हाल बनने जा रही है, मैं तो सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूँ कि नजर ये आ रहा है कि आगे जो हुकूमत की स्ट्रेटजी या पॉलिसी और दूसरी तरफ से जो आपका जो प्लान है ये कोलाइड ही करेगा। वो उनकी असल में कोलाइड उनको सूट करते हैं ना। उसकी वजह ये है कि वो पॉपुलर गवर्नमेंट तो अवाम में तो जड़े नहीं है उनकी, एक पानी के बुलबुले की हैसियत है उनकी, तो इसलिए उनको ये बातें सूट करेंगी तो वो इसको लिंगर ऑन कर सकेंगे। वरना तो आपने देखा कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का बिल जो है वो किस अंदाज में लेकर आया जा रहा था। कभी आज तक कभी दुनिया के किसी तख्ते पे ऐसा नहीं हुआ होगा कि आप वोटिंग कराने के लिए दोनों सेशन बुला लिए और वो मसवदा जो है अभी वो कैबिनेट ने पास भी नहीं किया हुआ। बताइए, इतनी बड़ी अमेंडमेंट आप कॉन्स्टिट्यूशन में ला रहे हैं, इसलिए कि ये इनको मालूम है कि वो कोई ऐसी चीज जिसको रफ़ा आमा के नाम पे वो कहते हैं कि आवाम के लिए, तो वो आवाम को वो इतने मुतनफर हैं कि वो इनकी किसी चीज के ऊपर भी न यकीन करते हैं, न तवज्जो देते हैं, न एतमाद करते हैं। अवैस भाई आपसे ये कतकलामी माजरत चाहता हूँ, आपसे ये पूछना चाहूँ, अगर PTI के दौर में ऑर्डिनेंस आए तो वो ठीक है, इस दौर में ऑर्डिनेंस आए तो वो ठीक नहीं, ये क्या तजाद है हुजूर? कोई तजाद नहीं है। मैं आपसे देखना ये है कि किस किस्म के ऑर्डिनेंस आए हैं और कौन से नहीं आए हैं। अभी देखें, जब ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के ऊपर एक ये एनेक्टमेंट हुई, बाकायदा असेंबली ने इनके बड़ा शोर हंगामा करके और उसको फौरन उसको पास करवाया गया और ये उसमें तरमीम का वो बिल पास करके उसकी एक्ट बना लिया उसको, और उसके मुताबिक फंक्शन होने लगा। और ये फंक्शन बार बार जो काजी फारीसा साहब जो हैं वो बाकायदा बार बार ये कह रहे थे कि देखो जी
چیف جسٹس میں ہوں اور میں اپنی طاقتیں اپنی پاور خود چھوڑنا چاہ رہا ہوں. میں ایک کمیٹی کے حوالے کر رہا ہوں. یہ پروگریسو ایفیکٹ ہے. یہ سپریم کورٹ کے حق میں جا رہی ہے بات. جی جی. اور اب آپ نے دیکھا کہ اسی امینڈمنٹ کو پھر وڈرا کر لیا, ایک اور آرڈیننس آ گیا اور اب قاضی صاحب کو پھر پاورفل بنایا جا رہا ہے. تو یہ جب کریں گے اسپیسیفک آپ لیجسلیشن لائیں گے تو اس کا ایفیکٹ تو بڑا ایڈورس ہوگا اور وہ مینیفائڈ بھی ہوگی. اسی طرح سے امینڈمنٹ بھی ہے دوسری بھی. تو یہ بڑی خطرناک گیم کھیل رہے ہیں جس کے نقصانات ہوں گے بڑے سارے پاکستان کو. قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے, میں کل بھی ذکر کر رہا تھا, اختیار ولی صاحب چلیں اب اس معاملے پر آ جاتے ہیں کیونکہ ہم نے ڈسکس تو کرنا ہی تھا وہ جلسے کے علاوہ, کیونکہ سارا ایک اوورآل جو ہولسم جو فائٹ آپ لوگوں کی ہے وہ اس میں سارے یہ چیزیں آتی ہیں. قاضی صاحب نے خود مارچ 2021 میں ایک آرڈر میں انہوں نے کہا کہ آرڈیننس اگر ایسے حالات نہ ہوں کہ جن کو ہنگامی حالات کہا جا سکے تو نہیں ہونا چاہیے, نہیں آ سکتا. کل جو آپ نے آرڈیننس جاری کیا آپ کی حکومت نے, انہوں نے مان بھی لیا اور اس کے بعد انہوں نے کمیٹی کی تشکیل, اس میں جسٹس امین الدین خان ایڈ ہو گئے جسٹس منیب کی جگہ, جس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اب وہ قاضی صاحب کے ساتھ چونکہ بہت سے فیصلوں میں امین الدین خان صاحب ان کے فیصلے سے اتفاق کرتے رہے ہیں تو یہاں پہ بھی وہ ان کے ساتھ اتفاق کریں گے. سوال یہ ہے سر کہ یہ کیوں پاکستان تحریک انصاف کو یہ خدشہ ہے کہ ان کے خلاف ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بہت سارے فیصلے, جو نظر بھی آتا ہے کسی حد تک, اور آپ بضد ہیں کہ آپ نے اگر آئینی ترمیم کرنی ہے یا معاملات کو لے کے جانا ہے تو 25 اکتوبر سے, یعنی کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ریٹائرمنٹ ڈیٹ سے پہلے ہی سب کچھ کرنا ہے اور ان کو آپ کنٹین کرنا چاہ رہے ہیں. نہیں, میں اختیار ولی صاحب سے پوچھ رہا تھا, آپ کا نہیں. اکبر بھاجپا صاحب مجھے یہ بتائیے کہ جو میں نے پہلے بات کی وہ آپ کو کتنی سمجھ آئی اور کہاں سے وہ رک گئی تھی, تاکہ میں وہ بات وہیں سے شروع کروں. جی سوری سر, مجھے میں نے کہا کہ میری بات آپ پہلے اس میں جب میں نے پہلے بات کی وہ آپ کو کہاں تک سمجھ آئی ہے. آپ پہلے سوال کا رسپونڈ پہلے کر لیں, اس کے بعد باجوہ صاحب کا دوسرا جواب دے لیں. جو آپ بات کر رہے تھے میں لوگوں کے لیے بھی بتا دوں, اگر جنہوں نے جوائن کیا پہلے رسپونڈ کیا کر رہے تھے اختیار ولی صاحب, وہ آپ یہ فرما رہے تھے کہ آپ کو جلسے نہیں کرنے دیے گئے. 28 ارب روپے خیبر پختونخوا جو مقروض ہوا وہ قیادت جلسوں پہ خرچ کر گئی 28 ارب روپیہ. میں بتاتا ہوں جی, آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کے مطابق خیبر پختونخوا میں 2800 ارب انہیں لگ بھگ 3000 ارب روپے کے خرد برد اور غبن یہاں پہ ہوا ہے. یہ آڈیٹر جنرل کی رپورٹ. سر میں یہاں پہ عرض کر دوں چھوٹی سی, میں سر یہاں پہ چھوٹی سی عرض کر دوں سر, چھوٹی سی عرض سن لیں. آڈیٹر جنرل کی جو رپورٹ ہوتی ہے نا وہ کبھی بھی غبن نہیں ہوتا, نہ وہ خرد برد ہوتی ہے. وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ ڈسکرپنسیز کیا ہیں, آپ نے طریقہ کار کیا اختیار کیا اس کو خرچ کرنے کا, اس کے اندر بہت ساری وہ پھر واپس بھی ہو جاتی ہے, صرف اس کے اندر جو پروسیس ہوتا ہے وہ فالو نہیں کیا گیا ہوتا. اٹس ناٹ نیسسریلی کرپشن. آپ کی حکومت ہو یا پہلے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہو یا اب بھی اگر آڈیٹر جنرل کی جو رپورٹ آئی ہے, میں اس کو بھی اٹھا کے کہوں کہ آپ کی حکومت نے کیا تو غلط ہوگا. سر آپ کل کا پروگرام رکھ لیں, خرد برد, ڈسکرپنسیز اور پھر اس میں جتنی ڈرافٹ پیراز وہ ساری ڈیٹیل آپ کے پروگرام میں کر دیتا ہوں. لیکن اگر آپ مجھے نہیں بولنے دے رہے ہیں تو پھر مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میں یہاں کیوں بیٹھا. اس میں کلیئرٹی لا رہا تھا, میں کہہ رہا تھا آپ کی گورنمنٹ کے خلاف بھی آیا ہوا, میں اس کو بھی نہیں کہوں گا خرد برد. اب اس کے بعد آپ کے پاس ٹائم ختم ہو جائے. نہیں سر نہیں ہو رہا, میں تو آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اب آپ 2800 ارب روپے کا آڈیٹر جنرل کی رپورٹس آئی ہیں کہ یہاں پر اس صوبے میں گزشتہ 11 سال سے یہ خرد برد ہو رہا ہے اور یہاں پہ غبن ہو رہا ہے. بلین ٹریز موقع پر موجود نہیں ہیں, 350 ڈیم نہیں ہیں, بچوں کے اسکول کا فرنیچر نہیں ہے, بل پاس ہو گئے, 56 کروڑ روپے کے دستانے غائب ہو گئے, یہ دستانے بھی کھا جاتے ہیں. خیبر پختونخوا 1200-1250 ارب روپے کا مقروض ہے. میرے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ خیبر پختونخوا کے وسائل اور پاکستان کے وسائل کو اٹھا کر صرف فقط چلو اسلام آباد چلو اور چلو لاہور چلو پر استعمال ہوتا ہے. یہ بڑے بڑے سٹیج, یہ ڈی جے بٹ کی فیسیں, یہ ان کی کروڑوں روپے کی پیمنٹس, یہ سب کچھ یہاں سے جاتا ہے. ان جنریٹر میں جو ڈیزل جلتا ہے وہ غریب لوگوں کے آپ کی پارٹی کو بھی وہ ڈی جے بٹ. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پھر
जब यहाँ पर आज इन्होंने जलसा करना था तो जलसे का पहला एक तो मकसद देख लें, टाइमिंग देख लें। इनको चाहिए कि ये इनका मकसद वाहिद यही है कि इमरान खान को एनआरओ दे दे। हमारा अपने कैदी को छुड़ाने का मकसद है। लश्कर कशी करेंगे, बदमाशी करेंगे, भड़कबाजी, रंगबाजी, ये इनका तरीक़ेकार था। और मैं वाज़े कहता हूँ कि भड़कबाजी और लश्करबाजी से कोई लीडर रिहा नहीं होगा। आप रसीदें निकालें, अदालत में जाएं, वहां से रिलीफ लें। हाँ, जहां तक जलसे की राइट की बात है, हमने सारे जलसे जितने किए हमने दिन की रोशनी में किए हैं। बहुत शाज़ नादर कोई हमारा जलसा सर आपने पीडीएम का एक लॉन्ग मार्च किया हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट के दौरान, सुप्रीम कोर्ट के इलेक्शन कमीशन के बाहर जाके जलसा किया हुआ है। अकबर बाजवा साहब लॉन्ग मार्च में और एक जलसे में जमीन आसमान का फर्क होता है। हमारे हर जलसे का कैप्शन यही होता था कि दिन की रोशनी में, चोरों की तरह नहीं कि रात के अंधेरे में बल्बों को लगा के कि जी इतना बड़ा दायरा लगा दिया कि जी ये देखें इतना बड़ा पंडाल है। पंडाल में लोगों की गिनती मुश्किल हो जाती है। दिन की रोशनी में जलसा करें, ये दिन की रोशनी में जलसा कर ही नहीं सकते। आपको टाइम दिया गया कि 3 बजे से लेकर 6 बजे तक जलसा करें। हमारा तो जो पिंडी लियाकत बाग में जलसा था, पूरा लियाकत बाग पानी से भर दिया था। और दूसरा सवाल जो आपका था काजी फाइज ईसा और इमरान खान की तरफ से, तो देखें इमरान खान को ये बात क्लियर कट पता है कि उन्होंने, जिस तरह वो कहते हैं ना चोर की दाढ़ी में तिनका, उन्होंने उमर अता बंदियाल को और साकिब निसार को ऐसे इस्तेमाल किया था कि मेरे ख्याल में ऐसे कोई अपने जाती मुलाजम को भी नहीं इस्तेमाल करता। और उन्होंने पीटीआई को वो कवर कारपेट दिया था, वो कारपेट कवर दिया था कि दर्जनों के दर्जनों, सैकड़ों के सैकड़ों जमानतें जो हैं तो एक विद द स्पर ऑफ द मोमेंट, विद द वन स्ट्रोक ऑफ पेन वो मिल जाती थी। उनको ये खदशा है कि कभी भी कोई भी दस्तूरी आईनी सदर या चीफ जस्टिस जो आईन पे चलेगा, कानून पे चलेगा, अच्छा, तो केस खुल सकते हैं। फिर जो बनी गाला का केस है वो अच्छा सर, मैंने एक ब्रेक पर जाना है यहाँ पे। 90 मिलियन वली साहब, मैंने एक ब्रेक पर जाना है। सिर्फ 2 हरफी बात दे दें। आपने जो अभी गुफ्तगू फरमाई है उससे तो मुझे ये लग रहा है कि आप कह रहे हैं कि इमरान खान को चूंकि ये खतरा है कि काजी फाइसा साहब आईन और कानून के मुताबिक चलते हैं, लिहाजा आप उनको एक्सटेंशन देना चाहते हैं। ये आर्ग्यूमेंट बना रहे हैं आप सर? सर ये नहीं था कि मैं काजी फाइज ईसा का नाम, मैं कहता हूँ कोई भी जस्टिस वही है ना सर। मेरे अल्फाज ये थे, अल्फाज मेरे ये थे कि कोई भी जज जो आईन और दस्तूर के नीचे उसकी छतरी तले खड़े होकर वो अगर कानून पे चलेगा तो उसमें इमरान को रिलीफ नहीं मिलेगा। उसको एक ब्रेक ले लूं सर। बिल्कुल ठीक है, एक ब्रेक ले लूं। मैं इस वजह से कह रहा था क्योंकि आपने चीफ जस्टिस का कहा, तो चीफ जस्टिस तो काजी फाइसा साहब ही हैं। एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद हमारे साथ रहे आप। हाँ जी, वेलकम बैक। जो मामला काजी फाइसा साहब के हवाले से हम ब्रेक से पहले डिस्कस कर रहे थे कि हुकूमत क्यों चाहती है कि वो रहें और भट्ट साहब तहरीक इंसाफ चाहती है कि वो अब उन्हें एक्सटेंशन मजीद नहीं मिलनी चाहिए और ऐड कर लें इसके अंदर। गवर्नर पंजाब साहब भी अब यही चाह रहे हैं। तो सारी बातें आपकी बाजवा साहब ठीक है, लेकिन इस वक्त हमारे पास जो नाम है अहमद अवैस साहब का, वो बड़ी बारीक बीनी से देखते हैं अदालतों को। तो मैं सीधा ही अहमद अवैस साहब के पास जाना चाहता हूँ और अहमद अवैस साहब से ये पूछना चाहता हूँ कि मखसूस नशिस्तों को वो किस नज़र से देख रहे हैं, क्योंकि अब तो पीटीआई सुप्रीम कोर्ट से रिजू कर रही है और इसके साथ हुकूमत जो है अहमद अवैस भाई वो इस वक्त हर मुमकिन कोशिश कर रही है कि किसी भी तरीके से 2/3 अक्सरियत जो है वो हुकूमत को मिल जाए। तो इस सिलसिले में मखसूस नशिस्तें भी बड़ी अहम किरदार अदा कर रही हैं। आप अदालतों को जानते हैं, मुझसे ज़्यादा जानते हैं, क्या आप देख रहे हैं ये मखसूस नशिस्तों वाला जो मेरा सवाल है, इसमें आप हुकूमत को जाती देख रहे हैं अहमद अवैस भाई? देखिए, जहां तक ये मखसूस नशिस्तों का है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला बड़े वाज़ेह है, क्लियर है। और उन्होंने जब वजाहत की है ये अभी छुट्टियां खत्म होने के बाद, उसके अंदर भी उन्होंने क्लियर कर दिया कि उनकी जो दरख्वास्त आई थी उसको टर्न डाउन किया है कि ये मेलाफाइडी सिर्फ टाइम गेन करने के लिए की है इन्होंने। और हमारा वाज़ेह फैसला है
اس میں کوئی کباہت نہیں، اور اٹ ہیز ٹو بی امپلیمنٹڈ. اور ابھی آج بھی کل ایک کیس کے اندر جو آج رپورٹ بھی ہوا ہے اخبارات میں بھی اور اپنے ٹی وی پہ بھی آیا ہوگا، ایک کیس کے اندر انہوں نے یہ ہولڈ کیا ہے کہ کوئی بھی امینڈمنٹ جو پارلیمنٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے کسی فیصلے کو نلیفائی نہیں کر سکتی. اس کی روشنی میں کوئی آئندہ کی لیجسلیشن ہو سکتی ہے، لیکن ریٹروسپیکٹیولی اس کو آپ لیجسلیشن کر کے اس کو جو ہے ناقابل عمل بنا دیں یا اس کو نلیفائی کر دیں، یہ بالکل ممکن نہیں ہے. کیونکہ ٹرائیکاٹمی آف اتھارٹی ہے نا، تینوں جو ہے پارلیمنٹ، ایگزیکٹو اور سپریم کورٹ. ممکن تو بہت کچھ ہے صاحب، ممکن تو بہت کچھ ہے. صاحب ممکن تو سوال یہ ہے کہ 302 کا قانون بنا ہوا ہے کہ جو قتل کرے گا اس کو سزائے موت ہے، لوگ پھر بھی قتل کر دیتے ہیں. یہ اس فارمولے پہ چل رہی ہے نا حکومت تو اس وقت. یہ تو ڈیسپریٹ ہوئے ہیں، ان کو نظر آ رہا ہے کہ یہ ایک جھوٹے مینڈیٹ کے اوپر جھوٹا اوتھ لے کے بیچ میں پارلیمنٹ کے اندر گھسے ہوئے ہیں، اور یہ پانی کے بلبلے کی طرح ہیں. ان کے نہ عوام کے اندر کوئی ان کی روٹس نہیں ہیں، اور عوام نے جس طریقے سے آپ بھی جانتے ہیں سب، جس طریقے سے عوام نے جن حالات میں پارٹی کا سمبل ختم کر دیا، پارٹی کو ختم کر دیا، لیڈر کو جیل میں بند کر کے سزائیں دے دی، پھر بھی لوگوں نے ڈھونڈ کے ووٹ ڈالے اور سب سے زیادہ 3 کروڑ ووٹ ڈالے. تو اس لیے پریشر جو ہے یہ ان سے کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ جو مرضی کر لیں، یہ اس قسم کے یہ سمجھیں گے کہ لوگوں کے دلوں میں اس کی پرسنٹیج جو ہے اس کی پاپولیرٹی کی وہ ہر دفعہ اور انکریز ہو جاتی ہے. چلیں وہ بات اختیار بھائی، آپ نے اویس بھائی کی بات سنی ہے، اگر آپ اس پہ کوئی رسپونڈ کرنا چاہیں تو کر لیں، لیکن اس کے بعد میں سوال پہلے آپ کو دے دیتا ہوں اپنا، جو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ نے 2800 ارب روپے کی بات کر دی. کے پی کے میں صحت کارڈ بھی بند ہے، امن و امان کی صورتحال بھی خراب ہے، ساری باتیں میں آپ کی ماننے کو تیار ہوں، لیکن یہ تو آپ کو ماننا پڑے گا کہ کے پی کے کی جو عوام ہے اس نے پی ٹی آئی کو بھاری اکثریت سے جتوایا تو کے پی کے میں ہے. اب میرا یہ کہنا یہ ہے کہ آپ سیاستدانوں کی وجہ سے کے پی کے کی عوام رل رہی ہے، اس کے ذمہ دار کیا پی ٹی آئی اور آپ دونوں تمام سیاستدان ہیں؟ پہلے اگر آپ اس کا رسپونڈ کرنا چاہیں، دوسرا میرا سوال لے لیں. اچھا، پہلے میں اس کو رسپونڈ کر لیتا ہوں کہ جو احمد اویس صاحب نے بات کی نا کہ سپریم کورٹ جو ہے تو وہ کہتا ہے کہ اگر ان کے کسی آرڈر کو نیلیفائی کرتا ہے تو ایسی قانون سازی نہیں ہو سکتی. یہ کس کتاب میں لکھا ہے، یہ کس قانون میں لکھا ہے، یہ کس دستور میں لکھا ہوا ہے کہ آپ جو آئین بنانے والا ادارہ ہے، جو قانون بنانے والا ادارہ ہے، آپ اس پہ یہ قدغن لگا رہے ہیں کہ آپ یہ قانون بنا سکتے ہیں، وہ قانون نہیں بنا سکتے؟ سر ذرا مجھے کہنے دیں نا، میں آپ کی طرح بیسک فریم ورک بھی تو ہے نا کانسٹیٹیوشن کا. لیکن میں وہی کہہ رہا ہوں، لیکن میں کتاب پڑھ کے ضرور پڑھتا ہوں، آئین کا، دستور کا، اور پھر یہ پی ایل سی بھی کھول کے کبھی کبھی پڑھ ہی لیتا ہوں، اور کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہم روز ہی پڑھتے ہیں. وہ قانون جو یہاں کے آپ کے اسلامی نظریات کے ساتھ ٹکراؤ اس میں نہ آئے، وہ قانون جس کا بنیادی شہری حقوق کے ساتھ ٹکراؤ نہ آئے، ان دو چیزوں سے آپ اگر سائڈ پہ ہو جائیں تو آپ کوئی بھی قانون سازی کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ جیسا ادارہ جو ہے یہ آئین پاکستان سے نکلا ہوا ہے، یہ اسی دستور ساز اسمبلی کا بنایا ہوا ادارہ ہے. یہ جب اس کا بنایا ہوا ادارہ ہے تو یہ اس کو آرڈر نہیں دے سکتا کہ آپ یہ کام کر سکتے ہو، یہ کام نہیں کر سکتے. آرڈر کی جو سپریمیسی ہے وہ صرف اس کا مطلب ہے کہ سپریم کورٹ کو اگر پارلیمنٹ چاہے تو ختم بھی کر سکتی ہے. پارلیمنٹ یہ آرگیومنٹ ہے سر، یہ تو سر یہ عوامی ادارہ ہے. اگر ٹھیک ہے نا، پارلیمنٹ سب کچھ کر سکتی ہے تو آپ یہ فرما رہے ہیں کہ وہ پھر یہ بھی کر لے گی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اس کا جو وجود ہے وہ اسی پارلیمنٹ سے نکلا ہے. اب سپریم کون ہوا؟ وہ پارلیمنٹ ہے. تو پارلیمنٹ کے اختیارات کا، اس کا حدود اربا طے کرنا، میرے خیال میں یہ ہم اپنی ہی پارلیمنٹ کا ہم اس کا گلا بھی دبا رہے ہیں اور ہم اس کا حدود اربا بھی جو ہے وہ تنگ کر رہے ہیں. دوسرا سوال جو بٹ صاحب نے کیا کہ اب خیبر پختونخوا کے لوگوں نے
میں بارہا یہ سوال کرتا ہوں اور میں یہ کئی ٹی وی چینلز پر پریس کانفرنسز میں یہ بات کر چکا ہوں کہ ذرا اگر یہ پی ٹی آئی والے کہتے ہیں نا کہ اسلام آباد کے حلقے کھولیں، لاہور کے حلقے کھولیں، میری اپنی درخواستیں الیکشن کمیشن کے پاس پڑی ہیں کہ ذرا خیبر پختونخوا کے حلقے کھولیں. یہی سوال میں مولانا صاحب سے بھی کرتا ہوتا ہوں کہ مولانا صاحب آپ کا مینڈیٹ اگر چوری ہوا تو خیبر پختونخوا میں ہے. اگر آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں تو پھر میں بھی ٹھیک کہہ رہا ہوں. تو اگر میری اور مولانا صاحب کی جماعت کی بات ایک ہے تو ہمارا مال مسروقہ کس کے پاس نکلتا ہے؟ وہ پھر پی ٹی آئی کے پاس نکلتا ہے. دوسری بات آپ نے کی کہ پی ٹی آئی کو لوگوں نے ووٹ کیا. میں تھوڑی دیر کے لیے اگر آپ کے ساتھ میں بٹ صاحب مان بھی لوں تو یاد رکھیے کہ خیبر پختونخوا میں پورے پاکستان کے لوگ جب بات ہو اینٹی امریکہ کی اور پھر کبھی مذہبی ٹچ کی بات آ جائے کہ اسلام خطرے میں ہے، لا الہ الا اللہ کانفرنس، ختم نبوت کانفرنس، تو اس میں آپ کو ہمارے جو پختون ہیں پشتون کلچر میں یہ دو چیزیں اینٹی پاکستان اور اینٹی اسلام، کوئی بھی بات اگر ہو تو سب فرنٹ فٹ میں نکلتے ہیں. پی ٹی آئی نے ان دونوں نعروں کا بہترین استعمال کیا. اچھا وہ دیکھیں اس میں جو فرنٹ فٹ پہ نکلنے والا اختیار صاحب، اس میں یہ بات بھی ہے کہ ویسے تو ٹریبیونلز میں جائیں بالکل وہ سپریم کورٹ کی وجہ سے ذرا پھنسے ہوئے ہیں. چیف جسٹس صاحب نے آگے بتانا ہے کہ وہ کب دوبارہ کام کرنا شروع کریں گے. اینی ویز اس کے علاوہ فرنٹ فٹ پہ تھے پاکستان تحریک انصاف کے پی کے لوگ، اس وجہ سے وہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ اس طرح سے دھاندلی نہیں ہو سکی جس طرح سے پنجاب کے اندر ہوئی ہے. خیر ٹائم ختم ہو گیا ہے. آپ سے گفتگو ہمیشہ بہت انٹرسٹنگ رہتی ہے، تو دوبارہ بھی انشاءاللہ آپ کو زحمت ضرور دیں گے. اختیار ولی صاحب آپ کا بہت شکریہ. احمد اویس صاحب تھینک یو ویری مچ آپ کا بھی، اور آپ نے پروگرام دیکھا، آپ نے فیڈ بیک دیجیے گا. اللہ حافظ.